Dumplings are ready now. देखिए गरम गरम dumplings, इसको हम कवर करेंगे. चलो. क्या करूँ इतना क्या है वक्त टेस्टी है खाएगी कहाँ है वो दिन है यहाँ फेंक दिया. ऐसे ऐसे अंदर से निकाल के अभी ये महीना था तो किसी और को दुकान में है नहीं. अभी ये महीना था ना जून 25 था ना पूरा है नहीं. अच्छा ठीक है हो जाएगा अब नहीं जाना आजा आजा. Nancy Balir. Nancy. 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 क्या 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 अंदर क्या उड़ा था रात को ऊपर इस कंटेक्टर ने क्या उड़ा था ऊपर ये सीधा ना उड़े जो ऊपर से लंगा वो कर रहा है ये कितना रहा है ये एक ही बात है.
वो क्या कर रहे हैं? कुछ देखा उसने? किसको देखा? मक्खी को। अंदर भी ऐसा कि मुझे मक्खी के चक्कर में बाबू ने बोले ओके देन व्यूअर्स, मेरा ईद का ब्लॉग तो कुछ खास नहीं रहा क्योंकि काम में ही बिज़ी रहना पड़ा और माइंड भी सेट नहीं रहता है क्योंकि मेरे अपने मम्मी पापा की बहुत याद आती है। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरी मम्मी पापा जो है वो लोग वाकई में एक मुसलमान कहने के लायक लोग थे, इसीलिए उन्होंने हमें अच्छी तरबियत दी है। बाज़ारी औरत नहीं बनाई, काम काज करने वाला या फिर हराम की रोज़ी रोटी कमाने वाला ये नहीं बनाया हमें, और हमें हलाल हराम की तमीज़ और तहज़ीब सिखाया। और बाकी सब अच्छाई जितने भी अंदर है मेरे, सब माँ बाप की बदौलत से है। तो इसीलिए वो भी खुशकिस्मत है कि ऐसे औलाद छोड़ के गए पीछे कि उनके हित में हर हमेशा क्या कहूँ, अब भेजती हूँ सवाबी इरसाल जहाँ तक हो सके, और फातिहा गुनाह मग़फ़िरत की दुआ करने वाले औलाद पीछे छोड़ के गए, ये बहुत बड़ी बात होती है। वरना आज देखिए माशरे में इतने ज़ईफ़ लोग भी इतने बदकिस्मत होते हैं कि बस दुनियादारी के पीछे लगे होते हैं, और यहाँ तक कहते हैं कि ये दुनिया है। बिल्कुल दुनिया है। दुनिया में आप अल्लाह ने चाहा तो आप अच्छे से रह सकते हैं, वरना सब कुछ होते हुए भी भिखारी बने होते हैं। कुछ नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं, इनको पहुंचता नहीं है कुछ भी। तो इसीलिए बच्चों को भी वही तरबियत देते हैं दुनियावी। दीनी तरबियत तो दूर दूर तक नज़र नहीं आते हैं। फिर ख़ुद को कहते हैं कि हम बहुत दीनदार हैं, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं नमाज़ पाबंद हूँ, मैं ये हूँ। कौन सी नमाज पढ़ना वो तो लाजिम है, लेकिन नमाज से बढ़ के नियत है, हक़ है, अमानत है, हमदर्दी है, इंसानियत है, मोहब्बत है, शफ़क़त है, एक दूसरे के साथ दरगुज़र करने वाला दिल होना चाहिए, और किसी के इज़्ज़त आबरू पे हाथ नहीं डालने वाला। वैसे लोग अगर हो तो वाकई में नमाज से भी बढ़ की इबादत है वो। यहाँ पर तो देखिए ईद के दिन भी अपने अपनों के पास नहीं जाते हैं ईद के दिन, तो दूसरों का तो बात ही नहीं है। कोई तो फिर ईद मतलब ईद के लिए आके भी फिर नहीं, मतलब बाद में ना उनके अंदर वो शहादत भी नसीब नहीं होते हैं, किसी के पास जाए, किसी को खुश लाए, ऐसा उनके नसीब से अल्लाह छीन लेते हैं। वो तहलीज़ पे वो कदम भी नहीं रख सकते हैं। तो बहुत शुक्रिया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का। और बाकी यहाँ पर कुछ ऐसा ख़ास ईद को एक दूसरे के पास जाना, दिल से जाना, राज़ी खुशी जाना, मोहब्बत से जाना, गोश्त ले के गए तो भी दिल से जाना, उसका साइज़ का नहीं देखना, उसको ये इसने लाया तो मैं इसको इससे छोटा या बड़ा दूँ, या इसको मैं नहीं दूँ उसको दूँ। वहाँ पर भी गिना बुखस वाली बात होती है। किसी को नहीं दे दो, उसको नहीं दे दो, इसको दे दो, उसके पास तो बहुत है, इसको नहीं दे दो, ऐसे कहने वाले लोग भी होते हैं। तो अल्लाह ताला उनको हिदायत नसीब करे, हम तो यही कह सकते हैं। बाकी ख़ानदानी अमीर जो होते हैं ना, वो कभी तेवर नहीं दिखाते, उनके अंदर नदामत होते हैं, उनके अंदर एक ठो मतलब अपने अंदर सब कुछ, मतलब कुछ लोग अमीरी से थोड़ी ना नीचे आ गए होते हैं उनके अंदर, लेकिन अंदर ना उनके अंदर एक शराफत ज़रूर होते हैं। चाहे वो जितने भी इस दुनिया की वजह से थोड़ी बहुत हिल डुल गए हो, लेकिन अंदरूनी जो होते हैं ना वो होता है। और जो लोग नया बन गए होते हैं अमीर, उनके अंदर तेवर होते हैं, मुझसे बढ़ के कोई नहीं बोल के, और सबको अपने अंडर में रख करके बस अपना मनमानी, जिसको जो दिया, इसको दिया, उसको दिया, और अपने अंडर में रख करके सबको अपनी उंगलियों पे न जाना चाहते हैं। और जो अपने और ख़ुद को बहुत दीनदार समझते हैं, मैं ये अंदर से तो पूरा खोखला होते हैं। फिर वो भी हम किसी को लांछन लगाना तौबा नहीं, हम जब तक नहीं देखेंगे हम यकीन नहीं करेंगे, जब तक नहीं सुनेंगे हम नहीं यकीन करें। लेकिन कुछ लोग होते हैं जो अपने ही अपनों को इतने बड़े बड़े इल्ज़ाम लगाए होते हैं, इतने मतलब नाकाबिल बर्दाश्त वाले, यहाँ तक कि धंधा वंदा का इल्ज़ाम लगाया गया होता है, वो भी अपने ही। ओ सब कारपेट पे फेंक दिया। इतना बेशूब काम क्यों कर रहे हो तुम इकबाल, क्या कर रहे हो तुम?
تو بیچ میں ان کو ڈانٹنا بھی پڑتا ہے. مطلب لیونگ اسٹینڈرڈ ہو یا اپ برنگنگ ہو بہت میٹر کرتا ہے. کچھ کام بہت اچھا کرتے ہیں پھر بیچ میں ایک خراب کر دیتے ہیں. اسی طرح سے کوئی محنت مزدوری کرتے ہیں، پسینہ بہاتے ہیں، کوئی شرم کی بات نہیں، حلال کی روزی روٹی ہے. لیکن جہاں تہاں بھی وہ کر رہے ہو ان کو قدر ہونی چاہیے اور ایکسٹرا کام نہیں لگانا چاہیے. کیوں؟ آخر ہر ایک کا عزت ہوتا ہے اپنا اپنا. میں تو چاہوں گی کہ میرے گھر کے ہر فرد حلال کی روزی روٹی کمائے لیکن اپنی عزت کو نہ کھوتے ہوئے اور کسی کے انگلیوں پہ نہیں ناچے، ہے نا. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی فرماتے ہیں کسی کی غلامی نہیں کرو، غلام کو آزاد کرو، نہ ہی کسی کو غلام بنا کے رکھو. تو یہاں پر تو بس غلام اگر بنانے کا اگر چانس مل گیا تو ڈانس کرتے رہتے ہیں، پھر اس کو چھوڑتے نہیں ہیں. اپنے انگلیوں پہ نچائیں گے، اس کو بےعزتی بھی کرائیں گے. لیکن نہیں، اللہ کی بارگاہ میں وہ جو پسینہ بہا کے اپنا محنت کا کام جو کرتے ہیں اس کو اللہ کے بارگاہ میں اللہ سے عزت ملتے ہیں. تو یہ دنیا کی عزت، یہ دنیا کی شہرت، یہ دنیا کی جو ذلیل کرنے کو لوگ سوچتے بھی ہیں، یہ سب تھوڑے دن کے لیے. جو اصلی عزت، اصلی شہرت، اصلی جو نیچے گرانا، ذلت و ذلیل ہو جانا، رسوا ہو جانا، وہ حشر کے میدان پہ ہوں گے. جو جیسے کرم کیے ہوں گے، جو جیسے لوگ ہوں گے، وہاں پہ ہر ایک راز فاش ہوں گے. وہاں پر کس نے کیا کیا، زنا کیا، چوری کیا، ڈاکہ کیا، رشوت کھایا، کیا نہیں کیا. یہاں پر تو کرپشن ہی کرپشن ہے. یہاں پر لوگ رشوت اس طرح لیتے ہیں اور رشوت کے پیسوں سے، حرام کے پیسوں سے قربانی بھی کرتے ہیں. پھر ان کا حشر تو آپ ڈسٹ بن پہ دیکھیں گے، باہر راستے پہ جہاں پہ کچرا پھینکے ہوتے ہیں وہاں پہ کٹ کے سیر، پیر، کھال، اندرم شندرم سب کچھ پھینکا ہوتا ہے. ورنہ قربانی کا جانور کا تو خون بھی دفنانا چاہیے اور سر پیر وغیرہ کو بہت زیادہ اہمیت دینی چاہیے. کیونکہ سر ہی ایک انسان ہو، جانور ہو، آئیڈینٹیفیکیشن ہوتے ہیں. پیر ہو تو اس سے چل کے وہ یہاں وہاں پہنچتے ہیں. پھر بڑھا باقی جسم کا سوال، پھر وہ تو صحیح رہیں گے ہی. اندرم شندرم کو بھی مطلب مزیدار کھانا بنا سکتے ہیں، لیکن جب کسی کے پاس وہ ٹیلنٹ ہی نہیں ہو تو دکھاوے کے لیے ہم نے 4 کٹ کیا، ہم نے 2 کٹ کیا، ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا. نہیں، عرش پہ نہیں پہنچتے ہیں وہ سب کچھ. پھر اس کے ٹکڑے بھی ایسے لوگوں پہ جاتے ہیں کہ کیا بتاؤ. یہاں پر تو شرم کی بات ہے. اب بہت سارے بات ہے جو میں نے آج تک فیل کیا ہے، وہ سوچتی ہوں نا تو بہت افسوس ہوتا ہے. لیکن جانے دو، آج تو جھوٹے، مکار اور حرامی لوگوں کی ہی جیت ہوتی ہے. سچ لوگ تو پیچھے چھپ کے ہوتے ہیں. پھر بھی میری دعا ہے ہر ایک کو کہ اللہ سب کو ہدایت نصیب کرے اور ہم سب کو صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے اور ہم سب کو جنت الفردوس میں انٹری ہو جائے. جو صحیح معنوں میں اللہ اور رسول کو مانتا ہو، اپنے دین اسلام سے محبت کرتا ہو، جو حلال کی روزی روٹی کماتا ہو، جو انصاف ہو، جو حق پہ چلتا ہو اور جو صحیح معنوں میں انصاف کرتا ہو. انصاف بہت بڑی بات ہوتی ہے اور جس کے دل میں انسانیت ہو. میری دعا ان لوگوں کے لیے ہے، ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو مکار لوگ ہوتے ہیں، ان کے لیے بالکل بھی نہیں ہے. باقی ہماری زندگی بہت ہی خوبصورت ہے. شکر الحمدللہ اللہ کے فضل سے میری لائف اتنی بیوٹیفل ہے نا، سچ میں بہت پیس ہے. دل کے اندرونی میں ایک سکون اس قدر آ جاتے ہیں خود بخود کہ ایک دم جیسے نا پھم پہ رکھا ہو. یہ مجھے اکثر و پیش ہوتے رہتا ہے یہ کیفیت. تو بہت ہی مبارک باتیں فرما رہے تھے. ایک مفتی صاحب سے بھی میں نے اس متعلق بات کی تھی تو اس نے کہا کہ یہ مبارک کی بات ہے. تو اسی لیے میرے لیے یہ دنیا زیادہ معنی نہیں رکھتا ہے. اور ہاں، ہم خاندانی امیر ہیں اور ہم خاندانی لوگ ہیں، یہ میں اپنا سینہ ٹھوک کے بول سکتی ہوں. اسی لیے ہمیں کوئی نیچے گرانا چاہ کے بھی نہیں گرا سکیں گے اور ہم کسی کے محتاج نہیں رہیں گے. ہم کسی کو اپنا مظلوم نہیں بنائیں گے اور ہم کسی کو نہ مظلوم بنائیں گے نہ خود مظلوم ہوں گے. ہم سب سے بڑھ کے ہیں، کیونکہ جو لوگ اپنے آپ کو کچھ سمجھتے ہیں نا، ہم اس سے بھی بڑھ کے ہیں. لیکن ہمارے اندر ندامت ہے، ہمارے اندر محبت ہے. ہم کسی کا اگر ایک پانی بھی کسی کا پیا ہو نا، اس کا ہم شکر گزار رہیں گے. ہم ایسے لوگوں میں سے نہیں ہیں کہ جو کھایا پیا، ڈکار مارا، اس کے بعد بے شرمی کا مظاہرہ کرنے والوں میں سے ہم نہیں ہیں. یہ سب کرنے والے مرد عورت جو بھی ہوتے ہیں ان کی مطلب اپ برنگنگ ہے، یہ ان کا ماں باپ کا بھی قصور ہے کہ جو انہوں نے ان کو ایسی تربیت دی ہے. تو اسی لیے ہر ماں باپ کو بھی ہدایت ہو، اولاد کو ہدایت ہو، مسلمان امت پورے کو ہدایت ہو، ہم سب کو ہدایت ہو.
आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और ईद मुबारक। आज लास्ट है, थर्ड डे है ऑफ ईद। आज 4 बजे असर नमाज तक ईद है। कुर्बानी कर सकते हैं, फिर उसके बाद कुर्बानी नहीं कर सकते हैं। ओके देन, हैव अ नाइस डे, हैव अ गुड डे। सब मिलजुल के रहिए और ग़ीबत मत कीजिए, हसद मत कीजिए। ग़ीबत और हसद सबसे बुरी बीमारी है, इस चीज़ से बचिए और अल्लाह पे भरोसा कीजिए। और अल्लाह ने आपको कुछ शहादत नसीब की हो, उस पे शुक्र कीजिए।